اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جلوے یار ادھر بھی کوئی پھیرا تیرا جلوے یار ادھر بھی کوئی پھیرا تیرا حسرت آٹھ پہر تکتی ہے رستہ تیرا حسرت آٹھ پہر تکتی ہے رستہ تیرا جلوے یار ادھر بھی کوئی پھیرا تیرا اور کس کے دامن میں چھپے کس کے قدم پر لوٹے کس کے دامن میں چھپے کس کے قدم پر لوٹے تیرا سگ جائے کہاں چھوڑ کے ٹکڑا تیرا تیرا سگ جائے کہاں چھوڑ کے ٹکڑا تیرا خار صحرا نبی پاؤں سے کیا کام تجھے خار صحرا نبی پاؤں سے کیا کام تجھے میری جان میرے دل میں ہے رستہ تیرا
सूखी कलियों को खिला जाता है झोंका तेरा। सूखी कलियों को खिला जाता है झोंका तेरा। और अमले नेक कहा नाम-ए बदकार में। अमले नेक कहा नाम-ए बदकार में है गुलामों को भरोसा मेरे आका तेरा। है गुलामों को भरोसा मेरे आका तेरा। अब हसन मरतबते ख्वाजाए अजमेर सुना। अब हसन मरतबते ख्वाजाए अजमेर सुना। तबा पुरजोश है रुकता नहीं नामा तेरा। तबा पुरजोश है रुकता नहीं नामा तेरा। जलवाए यार इधर भी कोई फेरा तेरा। हसरते आठ पहर तकती है रास्ता तेरा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। नारे रिसालत या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नारे हैदरी या अली। नारे गौसिया या गौस आज़म। नारे मुर्शिद हक मुर्शिद। नारे मुर्शिद हक मुर्शिद। हक शकील या शकील, हक शकील या शकील, हक शकील या शकील।